बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार इस वक्त अफ़गानिस्तान के दौरे पर हैं और आज उनकी अफ़गान हुक्काम के साथ तफसील से मुलाकातें हुई हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की मुलाकात हुई अफ़गान अबूरी वज़ीर आज़म मुल्ला हसन अख़ुनज़ादा के साथ और उनकी मुलाकातें हुई वज़ीर ख़ारजा मुल्ला अमीर मुत्तकी के साथ भी। अब से कुछ देर पहले जो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार कर रहे थे उसमें उन्होंने बताया कि ये मुलाकात और ये मुज़ाकरात एक बहुत अच्छे माहौल में हुई है और बुनियादी तौर पर जो फ़ैसले किए गए हैं उनमें यह कहा गया है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान तिजारत जो हो रही है इसको मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है और इसमें हायल रुकावटों को दूर करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ बॉर्डर पर मौजूद जो मुश्किलात हैं इस तिजारत के दौरान और उसमें तेज़ी लाने के हवाले से उस हवाले से भी नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने तफसील से बताया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ये भी कहना था कि एक अहम मामला जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान है वो है अमन व अमान का मसला। अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के हवाले से पाकिस्तान को हमेशा से तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं। दोनों मुल्कों ने यह फ़ैसला किया है कि ना पाकिस्तान की सरज़मीन अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगी और ना ही अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने दी जाएगी। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है जो कि एक अरसे से पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से मुतालबा करता रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है अफ़गान सरज़मीन मुसलसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती रही है। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पाकिस्तान के जो दीगर इलाके हैं उनमें जो हालिया दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं, बल्कि एक तसलसल रहा है जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है 2021 के बाद। तवक्को के बरअक्स पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है। इसके साथ साथ ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ जो रिपोर्ट्स और सबूत और दलाइल सामने आए हैं उसमें यह भी कहा गया है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अमरीका जब अमरीकी अफवाज मौजूद थी और वहाँ से अमरीकी अफवाज ने इनखला किया तो उसके बाद जो वहाँ छोड़ा गया असलहा था वो भी दहशत गर्दों को स्मगल हुआ है और ये पाकिस्तान तो हमेशा से इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करता रहा है। ये अब बरतानवी मीडिया ने भी इस हवाले से दावा किया है और ये भी कहा गया है कि अफ़गान तालिबान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जो बयान जमा किया है उसमें यह कहा गया है कि जो हथियार यानी 10 लाख जो बरतानवी जरीदे ने लिखा है कि 10 लाख हथियार रह गए थे उनमें से निस्फ़ का जवाब या निस्फ़ का हिसाब अफ़गान तालिबान नहीं दे सकते। अगरचे कि आज सुबह ज़बीहुल्लाह मुजाहिद जो कि अफ़गान हुकूमत के तर्जुमान हैं उनकी जानिब से इस हवाले से बयान आया कि हमने ऐसा कोई बयान नहीं दिया, लेकिन बरतानवी मीडिया ने बड़े वसूख के साथ ये दावा किया कि सिक्योरिटी काउंसिल के एहलकार ने बताया है कि ये जो हथियार थे ये दहशत गर्दों के हाथ या तो बेच दिए गए या फिर स्मगल हो गए। और हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से पाकिस्तान में दहशत गर्दी के जितने भी वाक़यात हुए हैं उसमें यही असलहा और इसी असलहे का इस्तेमाल सामने आया है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में भी ये मामला उठाया है और पाकिस्तान ने अमरीका के साथ भी इस मामले को उठाया है। दूसरा जो एक अहम मामला है जो हालिया दिनों में पाकिस्तान से अफ़गान महाजरीन वापस जा रहे हैं जो कि गैर कानूनी और अनरजिस्टर्ड लोग थे, उनके हवाले से भी ये फैसला किया गया है और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का कहना था कि मुकम्मल इज़्ज़त और एहतराम के साथ उनकी वापसी मुमकिन बनाई जाएगी और इस हवाले से हर मुमकिन इक़दामात किए जाएंगे और उनके साथ जो भी सामान है यानी अफ़गान हुक्काम की जानिब से जब ये कहा गया कि उनके साथ जो सामान आ रहा है उस हवाले से भी कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए, तो नायब वज़ीर आज़म ने इस हवाले से भी तफसील से बात की। तो ये एक अहम दौरा था जो एक अरसे बाद हुआ है। इसी दौरे के हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम के इस पहले मरहले में गुफ्तगू करेंगे। हम स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान। ब्रिगेडियर साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। तज्ज़ियाकार हम्माद हसन, हम्माद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया और तज्ज़ियाकार बाबर गौरसी, बाबर आपका भी बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब ये एक दौरा तो एक तो बड़े अरसे बाद हुआ है, आप समझते हैं कि ये एक अहम पेशरफ्त है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के दरमियान? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखिए मेरे ख्याल में एक लैंडमार्क विज़िट है और ये 3 साल के बाद हो रहा है और लास्ट वाज शाह महमूद कुरैशी अक्टूबर 2021 में गए थे और जिस डेवलपमेंट्स के बाद हुए हैं, जिस तरह 4 साल में जब से अफ़गान तालिबान आए हैं एक मिसअंडरस्टैंडिंग रही है और जिस तरह पाकिस्तान का कंसर्न रहा है अफ़गानिस्तान के तौर पर कि वहाँ से जिस तरह लोग टेररिस्ट ऑपरेट कर रहे हैं और जो मेरे ख्याल में रिसेंटली जो एक ग्राउंड तैयार किया गया, स्पेशली हमारे एम्बेसडर सादिक मार्च में भी गए थे और अभी अप्रैल में भी जाके विज़िट करके आए। फिर जॉइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग्स भी हुई, फिर उनके मिनिस्टर जिस तरह उनके कॉमर्स के मिनिस्टर भी आए, फिर उनके रेफ्यूजीज़ के रिपेट्रेशन मिनिस्टर भी यहाँ पे आए हैं। तो एक ग्राउंड पीछे से सेट हुआ, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स विच फोर्स देम की है
آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنلی ٹرمپ کے واپس آنے کے بعد سے ٹرمپ کا ایک سٹینڈ رہا. انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ ویپنز ہیں جو ہم چھوڑ دیے تھے. ہی سیٹ کے $86 بلین کے. جے ڈی وینس نے کہا $80 بلین کے ہیں. تو ڈفرینٹ فگرس تھے. اور اس کے علاوہ جے ڈی وینس نے گرین لینڈ میں جا کے کہا طالبان دی ورسٹ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. پھر دیکھیں ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہے مارکو روبیو نے کہا کہ ہم باؤنٹی لگا سکتے ہیں طالبان لیڈرشپ کے اوپر. تو اس طرح کے بہت سارے پریشر کے وہ ٹیکٹکس کے طور پر موسٹ امپورٹنٹلی جو فارن ایڈ جو یو ایس ایڈ آ رہی تھی اس کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا تھا. وہ پریشر پہ ڈیولپ. پھر پاکستان نے ایک ہارڈ سٹینڈ لیا اور انہوں نے کہا ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. ہمارا ایک ایجنڈا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, دیٹ از فتنہ الخارج براس آپریٹنگ فرام افغانستان. تو اس کو وہ کریں. تو میرے خیال میں یہ پھر جو ان پہ بات چیت سٹارٹ ہوئی اور اس کے بعد سے گراؤنڈز تیار ہوئے ہیں. اور پرائیویٹلی جو رپورٹس ہیں طالبان نے یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ فتنہ الخارج ہے یا براس ہے ایک ایشو ہے بٹوین دی 2 کنٹریز. اور جس طریقے سے یہ وزٹ ہوئے میرے خیال میں وہ آئس بریک ہوئی ہے. جو مس کنسیپشن مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اس کے بعد دور ہو جائیں گے. تو ہم توقع کرتے ہیں جس طرح ڈھاکہ میں تعلقات ہمارے بہتر ہوئے ہیں, کابل میں بھی بہتر ہوں گے. جو انڈیا کی خواہش ہے ان کو ہم نے یقیناً روکنا ہوگا. یہ حماد حسن صاحب آپ کو لگتا ہے کہ ایک تو یہ جو پریشرز جن کا ذکر مسعود صاحب نے بھی ذکر کیا یہ بھی ایک بن رہے تھے, پھر ظاہر ہے امریکہ نے افغانستان کی امداد بھی معطل کی, پھر اس کے ساتھ اسلحے کی بات ہوئی, پاکستان نے اقوام متحدہ میں جا کے اپنا کیس بڑے مستند طریقے سے اور بڑے مؤثر طریقے سے پاکستان نے یہ لڑا, اور اب ساتھ ساتھ افغانستان کو بھی ہم یہ قائل کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ آپ لوگ پڑوسیوں کے حقوق کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں. یہ تمام وہ فیکٹرز ہیں. شکریہ جاوید صاحب. دیکھیں پورے منظرنامے کو ذہن میں رکھ کر تجزیہ کرنا پڑے گا. ایک تو 40 سالہ وہ تاریخ ہے جب رشین آئے افغانستان میں اور پھر افغانستان سے ایک بڑا فلڈ آ گیا تھا پاکستان کے اندر. ریفیوجیز کیمپ تھے, 40-50 لاکھ سے زائد لوگ تھے, پاکستان اس کو ہوسٹ کر رہا تھا, مسائل بھی بڑھ رہے تھے, جنگ بھی ہو رہی تھی, پھر وہاں پر خانہ جنگی بھی تھی. تو یہ تمام مسائل جو تھے اس سے پاکستان پر ظاہر اثر پڑ رہا تھا. پاکستان ایک ہوسٹ کنٹری بھی تھا, نائبر کنٹری بھی تھا. ایک تو وہ منظرنامہ تھا جو تسلسل کے ساتھ چلا اور پھر یہاں تک آیا کہ حال ہی میں کچھ عرصہ پہلے اقوام متحدہ نے یہ رپورٹ بھی دی کہ افغانستان کے اندر دہشت گرد کیمپس ہیں. یہ کوئی ان ایکسپیکٹڈ نہیں تھا. ظاہر 40-45 سال وہاں پہ جنگ ہوئی تھی, مختلف دھڑے بن گئے تھے, وار لارڈز آ گئے تھے. ایک تو وہ منظرنامہ تھا. لیکن المیہ یہ تھا کہ افغانستان کے اندر کوئی ایسی قوت نہیں ابھر رہی تھی جو افغانستان کو اس صورتحال سے نکال دے. لیکن خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ حال ہی میں یعنی چند ہفتوں کے اندر اندر ایک ڈراسٹک چینج ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر نمودار ہونے لگا ہے. یعنی زلمے خلیل زاد آئے وزٹ پہ, امریکہ کے ساتھ ان کی کوارڈینیشن بڑی, دوسرے مغربی ممالک کے ساتھ, یو اے ای کے ساتھ, سعودی عرب کے ساتھ, اور پاکستان کے ساتھ تو اس حد تک بڑھے کہ 2 ہفتے کے اندر اندر ہمارے نمائندے محمد صادق خان صاحب نے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ 2 مرتبہ وزٹ کیا. آج ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب بھی وہاں وزٹ پہ. تو ایک تو اس میں کمی آ رہی ہے جو دہشت گردی تھی یا جو دہشت گرد کیمپ سے اس پہ کوارڈینیشن بڑھ گئی ہے. پاکستان نے ابھی پکتیکا میں ایک ایئر سٹرائک بھی کیا, غٹ حجی جو ایک مشہور دہشت گرد, تو اس کیمپ کو بھی اڑا دیا ہے. تو اس پہ وہ رد عمل نہیں آیا طالبان حکومت کی طرف سے, یعنی وہ اس کوارڈینیشن میں شامل ہے, ایک پیج پر ہے. دوسری بات یہ کہ اس کا ایک متبادل بھی تلاش کیا جا رہا ہے اور وہ ہے ٹریڈ اور تجارت. یعنی بہت بڑے بڑے منصوبے ہیں. ازبکستان, افغانستان, پاکستان ٹرین منصوبہ ہے, $5 ارب اس وقت اس کی لاگت تھی, اور ظاہر ہے ان حالات میں تو اسے رکنا تھا, رک گیا ہے. تو اسی طرح پھر افغانستان پاکستان ٹریڈ جو ہے, جو ایک روایتی ٹریڈ ہے اور بہت بڑا ٹریڈ ہے, تو اس سلسلے کو بھی آگے بڑھانا ہے. وہ ان کے جو کامرس منسٹر ہیں نور الدین عزیزی, ان کا وزٹ بھی تھا پاکستان کا. تو ان معاملات کو پیرالل بڑھایا جا رہا ہے اور دہشت گردی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ واضح کمی آ رہی ہے. تو اب ان کے لیے وہ صورتحال نہیں ہے دہشت گردوں کے لیے, ٹیررسٹ کے لیے,
کہ وہ مزید کارروائیاں کر سکے، کیونکہ تمام لوگ تقریباً ایک پیج پر آتے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی ٹریڈ، تجارت اور امن و امان کی صورتحال بہتری کی جانب بھی گامزن بالکل ٹھیک ہے بابر، کمٹمنٹ ہے یہ حکومت پاکستان کی بھی کہ وہ ملک کے اندر بھی سیاسی استحکام کے لیے کام کر رہی ہے، لیکن وہ انگیج کر رہی ہے، مختلف ملکوں کے ساتھ بھی انگیج کر رہی ہے، اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ بھی انگیج کر رہی ہے، اور یہ انگیجمنٹ کی پالیسی ہے جس سے معاملات ذرا بہتری کی جانب جا رہے ہیں۔ بالکل جاوید صاحب، آپ نے صحیح کہا کہ انگیجمنٹ کی اگر آپ بات کر رہے ہیں، بالکل آپ نے اوورسیز کنونشن کی بھی بات کی۔ ابھی دیکھیں، آپ نے تھوڑی دیر پہلے اسحاق ڈار صاحب کی جو ہے وہ پریس ٹاک بھی سنی، تو اس میں بھی وہ یہی کہہ رہے تھے کہ افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان فلرش کرے، کیونکہ اگر افغانستان فلرش کرے گا تو پاکستان فلرش کرے گا۔ یہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ جو افغانستان کی ترقی کا راستہ جو ہے وہ پاکستان سے ہو کر جاتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں گے اس وقت جو صورتحال ہے، پہلے جس طرح دہشت گردی کے جتنے واقعات ہو رہے تھے وہ وہاں سے تمام کنیکشن وہیں سے آ رہے تھے۔ اب کیا ہوا ہے کہ جب پاکستان نے اپنی بارڈر پہ سختی کی ہے، انٹیلیجنس شیئرنگ کی ہے، اس کے ہماری جو ایجنسیز ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، تو اب افغانستان کی حکومت کو سمجھ آئی ہے کہ جن کو وہ اس وقت سپورٹ کر رہے تھے، جو ٹی ٹی پی کے گروپس ہیں، دوسرے ہیں، اسی طرح بہت سے دہشت گرد جو گروپس ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، وہ مختلف کیا کہتے ہیں گروپس آپس میں کبھی بھی نہیں لڑتے، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ سارے کے سارے دہشت گردی کے جو واقعات ہیں وہ پاکستان میں کرتے ہیں۔ لیکن جو آج کا دورہ ہے یا جس طرح ہم بات کر رہے ہیں، جو ہم ڈپلومیسی کی بات کر رہے ہیں، یہ ایک اچھی بات ہے۔ دیکھیں الٹیمیٹلی جو حل ہے وہ ہمیشہ ہی بات چیت سے نکلنا ہے۔ ابھی جس طرح یہ دورہ کیا ہے اور اس کے واضح اثرات آپ کو سامنے نظر آئیں گے۔ ابھی آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جو وہ بارڈر وہاں پہ تھی بند تھی وہ بھی اوپن ہو جائے گی، ٹریڈ کافی عرصے سے تھی وہ بھی اوپن ہو جائے گی، اور بڑے عرصے کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو بارڈر ہے یہاں پہ جو ٹرانزٹ ہو رہی ہے، جو ٹریڈ ہو رہی ہے، وہ پہلی دفعہ جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ کمپیوٹرائزڈ ہے۔ پہلے اس کا کوئی وہ نہیں تھا، کسی کو کوئی نہیں پتہ تھا کتنے ٹرکس آ رہے ہیں، کتنے جا رہے ہیں، کون سی چیزیں آ رہی ہیں، کون سی نہیں آ رہی، تو یہ ایک اچھی بات ہے۔ اب دیکھیں کہ جو بات ہوگی یقیناً اس میں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بات ہوگی، ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے وہ بہت چینلائز ہو گئی ہے، چینلائز بہت ہو چینلائز ہو گئی، گئی اور بہت سی ایسی چیزیں تھیں جن کا کوئی حساب کتاب نہیں جی تھا۔ بریگیڈ صاحب، اب اہم معاملہ یہ ہے کہ یہ جس طرح سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے، اور بی بی سی نے اس کو رپورٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ 10 لاکھ 2021 میں ہتھیار تھے جو ایک سال تک باقاعدہ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ مارکیٹ ہوتے رہے، اوپن مارکیٹ کے اندر یہ ہتھیار گئے، اس کے بعد اب اس وقت کے بعد سے اب تک جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ اس کی مارکیٹنگ ہو رہی ہے، کچھ دہشت گردوں کو بیچ دیے گئے، کچھ سمگل ہو گئے، اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو دہشت گردی ہوئی اس میں یہ ہتھیار استعمال ہوئے۔ میرے خیال میں اب ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ افغان حکومت اب اس جانب بھی بری توجہ دے گی اگر وہ کمٹمنٹ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو۔ جی ہاں، بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے یہ۔ دیکھیں جس طریقے سے سارے ہتھیار پاکستان میں یوز ہو رہے ہیں۔ پہلی فرسٹ ٹائم رپورٹ آئی تھی، فارن پالیسی میگزین نے رپورٹ کیری کی تھی، انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ افغان طالبان دے ہیو بیکم آرمز ڈیلرس، اور انہوں نے لکھا تھا کہ دے آر ارننگ بلینز آف ڈالرس، اور پھر انہوں نے اس میں ریفر کیا تھا کہ کندہار کی بات کی اور پنجوائی کی بات کی، اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ ایک مارکیٹ بن گئی ہے۔ سملرلی کابل میں مجاہدین بازار ہے، وہاں پہ بھی یہ ویپنس اویلیبل ہے۔ تو اس میں امپورٹنٹ فیکٹرز یہ تھے اس وقت، انہوں نے یہ کنکلوڈ کیا تھا کہ طالبان نے خود آرمڈ لائک مائنڈیڈ گروپ کو خود عام کیا ہے، باقی کو اوپنلی مارکیٹ میں کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد دیکھیں نیو یارک ٹائمز نے بھی خبر اس پہ لکھی، سٹوری کی، انہوں نے کہا تھاؤزنڈز آف ویپنس لیفٹ کیے۔ الجزیرہ نے اس پہ رپورٹ کی، انہوں نے اسپیسیفک نمبر آف ویپنز ایکوپمنٹ سارے لکھ دیے۔ اس کے بعد دیکھیں واشنگٹن پوسٹ کی خبر آئی، واشنگٹن پوسٹ نے بھی ڈیٹیل میں دی۔ واشنگٹن پوسٹ نے انٹرسٹنگلی اس میں دیکھیں کہ یہ چیزیں لکھی کہ ہتھیار، خاص طور پر انہوں نے بات کی جو سمال آرمز کی بات کی، 250,000 سمال آرمز کی، انہوں نے کہ اتنے ہتھیار تھے، انہوں نے کہا انٹائر میرین کور ہے یو ایس کی اس سے عام ہو سکتی ہے۔ 18,000 گوگلز ہیں، دیکھیں بہت لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے۔ انہوں نے کہا یہ گوگلز جو ہیں 82nd ایئر بورن ڈویژن ہے، بڑا فیمس امریکہ کا، نارمنڈی لینڈنگز میں بھی نام تھا، کہا اس کے لیے سفیشینٹ ہے۔ تو اور اب بی بی سی نے بھی کنفرم کیا کہ یہ اس طریقے سے ہے، لیکن بی بی سی نے ایک اور امپورٹنٹ چیز اس میں انفارمیشن دی ہے، اور جس کا خدشہ پہلے سے تھا کہ یہ ہتھیار نہ صرف دہشت گردی ریجن میں استعمال کریں گے، اس کا فلو انٹرنیشنلی ہوگا۔ اب انہوں نے لکھا ہوتیز کے پاس بھی یہ ویپنز پہنچ چکے ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے یا کہ انہوں نے خود یہاں سے پرچیز کیے ہیں یا یہاں سے ان کو پہنچائے گئے ہیں، تو سو بڑا بگ کوشچن ہے۔ اور پاکستان کے اندر جتنے حملے ہوئے ہیں میجارٹی اٹیکس میں فتنہ خارج نے تو استعمال کیا۔ جعفر ایکسپریس میں 3 ایسے ہتھیار نکلے تھے، M2 M4
उनको उन्होंने कंफर्म किया, उनका मैन्युफैक्चर सीरियल नंबर से कंफर्म हुआ, वो अमेरिकन मैन्युफैक्चर थे, उन्होंने खुद एक्सेप्ट कर लिया। टोटल 63 वेपन्स रिपोर्टर्स को दिखाए गए थे। सो इट इज़ अ सीरियस डेवलपमेंट, यही ट्रम्प भी कहता है, और ट्रम्प ने कहा कि $86 बिलियन के हैं, और उन्होंने कहा कि ये बड़ा सीरियस है, उन्होंने कहा कि बड़ा इंपॉर्टेंट वेपन्स हैं, वी मस्ट गेट देम बैक, और जिस तरह उन्होंने कन्वे कर दिया था बाकी लोग भी कह रहे हैं। सो हमारे लिए बड़ा सीरियस है, क्योंकि देखें इसमें एडवांटेज फितनल खारिज अब्रास को क्या है, नाइट विजन डिवाइसेस हैं, लेज़र फिटेड हैं, और इसमें यह है कि आप इजीली ऑपरेट करते हैं, और इसमें लेज़र तो आप एक एडवांटेज है, रात को ऑपरेट करते हैं, तो मेरे ख्याल में सीरियस इसके कॉन्सिक्वेंसेस है। सो देयर फॉर अफ़गान तालिबान को यकीनन ये क्वेश्चन यकीनन अभी डार साहब ने रेस किया होगा कि इस पे वो क्या उस पे एक्शन वो लेते हैं। ये हमाद हसन साहब, आपसे कुछ रोज़ कबल आपकी भी नज़र से गुजरा होगा, अफ़गान काउंसिल जनरल ने पेशावर में उन्होंने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि अफ़गान जो थे पाकिस्तान में रहे, बड़े इज़्ज़त और एहतराम के साथ रहे, बजाय इसके कि जो नेगेटिविटी फैला रहे थे, बड़े इज़्ज़त और एहतराम के साथ रहे। हमें तालीम में, हमें रोज़गार में, हमें कारोबार में, हमें जायदाद ख़रीदने में कहीं भी हमें ऐसा महसूस नहीं हुआ कि हम किसी दूसरे मुल्क से हैं। हमें पाकिस्तानियों ने बड़ी मोहब्बत दी, बड़े मेहमान बन के, और अभी हमें वापस जाना चाहिए, अपने मुल्क को आबाद करना चाहिए। ये तमाम सूरत हाल है, लेकिन इसके बावजूद ऐसे नेगेटिव फैक्टर्स हैं या एलिमेंट्स हैं, फैक्टर्स तो मैं नहीं कहूँगा, ऐसे एलिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो है वो इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश करते हैं, और फिर उसका असर हम अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा देखते हैं। देखिए, जब अफ़गान रिफ्यूजीज़ पहली बार पाकिस्तान आ रहे थे 1979 में, तो पाकिस्तान जनेवा कन्वेंशन का सिग्नेटरी भी नहीं था, 1951 जनेवा कन्वेंशन का, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान ने उनके लिए दरवाजे खोल दिए, उनके कैंप बसाए, लोगों ने वॉलंटियरली अपनी ज़मीनें दे दी, उनकी मदद करना शुरू किया, और यानी तकरीबन 40 साल का वक्फा, कोई बड़ा वाक़या भी इस दौरान नहीं हुआ। रिश्ते भी हुए आपस में, चूँकि हम ज़बान भी थे, हम मज़हब भी थे, हम सकाफ़त भी थे, वो सारे लोग। एक तो ये रुख है, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान पर असरात भी पड़ते रहे कि वहाँ पे जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ होती रही, और वो अफ़गानिस्तान में कैंप, लेकिन इसके बावजूद भी न सिर्फ पाकिस्तानी हुकूमत ने बल्कि पाकिस्तानी अवाम ने, खुसूसी तौर पर पुख्तूनों ने एक बहुत खुले दिल का मुजाहिरा किया इस हवाले से, और इसको अफ़गानिस्तान भी महसूस कर रहा है। लेकिन ज़ाहिर है कि एक ऐसे खित्ते में हम ज़िंदगी कर रहे हैं जहाँ पे एक तवील जंग हुई है, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ दहशतगर्दी से, टेररिज़म मुसलसल कई दहाइयों तक यहाँ पर चलती रही, तो फिर ज़ाहिर है इस तरह के स्पेकुलेशंस होंगे, इस तरह की अफवाहें उड़ेंगी, और उससे जो मनफी अनासर है वो उससे फ़ायदा उठाते रहेंगे। जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने बात की कि जो असलहा रह गया था अफ़गानिस्तान में, और मैंने किसी रिपोर्ट में देखा था कि वो $7 अरब से ज़्यादा था, यानी पाकिस्तान के दिफाई बजट से भी ज़्यादा। वो असलहा पिछले साल दोहा में जब मुज़ाकरात, अभी वो कह रहे हैं कि जो ब्रिगेडियर साहब जिसको कोट कर रहे हैं, कि ट्रम्प भी कह रहे हैं, वेंस भी कह रहे हैं कि ये $80-85 अरब का है। हाँ, $85 अरब का, अब यानी कई गुना ज़्यादा। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, लेकिन जो पहले जो रिपोर्ट आई थी उसमें तकरीबन $7 से $8 अरब का बताया था। अच्छा, ये असलहा एक ऐसे मुल्क में रह गया जहाँ पर जगह जगह कदम कदम पर वारलॉट्स थे, जहाँ पर टेररिस्ट थे, जहाँ पर मुख्तलिफ तंजीमें थी, यानी कोई प्रॉपर हुकूमत भी नहीं थी, डेमोक्रेसी भी नहीं थी, इदारे भी नहीं थे। पिछले साल दोहा में जब तालिबान के मुज़ाकरात हो रहे थे अक़वाम मुत्तहिदा की कमेटी से, तो तालिबान ने ख़ुद इसका एतराफ़ किया कि सारा असलहा मौजूद नहीं है। ज़ाहिर ही इन वार लॉर्ड्स ने उठाया, टेररिस्ट ने उठाया, दूसरे लोगों ने उठाया, उसके असरात कहाँ पड़े? उसके असरात हमारे ऊपर पड़े। पिछले साल पेशावर के करीब सरबंद थाने पे एक हमला हुआ था, आपको याद हो, तो उसमें ये नाइट विजन गन ये इस्तेमाल हुए थे, और फिर बाद में एक रिपोर्ट में ये भी साबित हुआ कि ये वही असलहा था जो अमेरिकन वहाँ पर छोड़ गए थे, क्योंकि मकामी तौर पर ये असलहा मौजूद नहीं था। तो पाकिस्तान ने इतने मुश्किलात को भुगता अफ़गानिस्तान की खातिर। अब अफ़गानिस्तान के अंदर पहले अगर कोई रद्द अमल था भी थोड़ा बहुत, उसमें तेज़ी के साथ कमी आ रही है, और आज जो फॉरेन मिनिस्टर और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का दौरा जो हुआ है, वहाँ पे जो उनका इस्तकबाल हुआ है, जिस तरह मामलात आगे बढ़ रहे हैं,
تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ افغانستان کو اس کا احساس ہونے لگا ہے کہ پاکستان نے کتنی نیکی کی، کتنا ساتھ دیا، کتنے مشکلات کو سہا ہمارے لیے. تو میرے خیال میں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ مثبت سمت میں معاملات برگیڈ صاحب آپ بھی اس سے اتفاق کرتے ہیں یہ پراکسیز ہیں ان کے لیے بھی ایک بہت اہم پیغام ہے جو سپوائلرز ہیں اس خطے کے اندر؟ جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں کہ اس میں سپوائلر بہت سارے لوگ اس کے درمیان میں شامل ہیں، اور جس پراکسی سے، کیونکہ وہ لوگ نہیں چاہتے کہ پیچ اپ ہو بٹوین افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان. اب یہ ہوگا، دیکھیے اب جب ہم پیچ اپ پہ جا رہے ہیں تو درمیان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، دی سلیپر سیلز بیٹھے ہیں، وہ ایکٹیو ہو جائیں گے، ہوسٹائل ایجنسیز والے بھی ایکٹیو ہو جائیں گے. تو دے ول ٹرائی ٹو کریٹ اے سچویشن جس میں دوبارہ ایک سچویشن سے کریٹ کیے جائے. تو میرا خیال میں سٹیپس ہم نے لیا ہے سنسیئرٹی کے ساتھ. تو میرا خیال میں ہمیں اس کو آگے لے کے چلنا چاہیے. اور جس طریقے سے ہے کہ اب افغان طالبان نے اگر ریئلائز کیا ہے رائٹ فرام جب سے 79 کے بعد سے پاکستان افغانوں کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور جس طرح ہم ہمیشہ کہتے ہیں پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان افغانستان مینس پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان پاکستان. تو میرا خیال، اور پھر دیکھیں نا کہ جب افغانستان میں امن ہوگا، جو ہمارا کنسیپٹ تھا دی کنیکٹیوٹی بٹوین پاکستان اینڈ سینٹرل ایشین ریپبلک سے، شارٹیسٹ انرجی کاریڈور جو ہم مہیا کریں گے، تو وہ چیزیں، یا ہم نے ازبکستان سے ریلوے لائن ہے، تاپی کا پروجیکٹ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. میرے خیال میں ہماری کیسے قیا پلٹ سکتی ہے. یہ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں بابر کہ یہ ہمارے لیے بھی بہتر ہے، افغانستان کے لیے بھی بہتر ہے اگر اس خطے کے اندر اقتصادی کنیکٹیوٹی بڑھتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں، اور ریجنل کنیکٹیوٹی بڑھتی ہے، تو یہ تو خود افغانستان کے لیے بھی بہتر ہے. اچھا، یہ آپ نے جو بات کی ہے بالکل ٹھیک کی ہے کہ اگر احساس ہو گیا تو اس سے اچھی بڑی کوئی بات نہیں، کیونکہ اس ٹائم بھی اگر احساس ہو جائے تو بہت سی چیزیں جو بہت سے نقصانات سے آپ بچ جائیں گے. اور دوسری یہ بات ہے کہ پاکستان اور افغانستان کا جو رشتہ ہے، جس طرح ان کا ثقافت ہر چیز ایک جیسی ہے، اور دوسرا تمام کی تمام جو افغانستان کی ٹریڈ ہے اس کا 90% جو انحصار ہے وہ پاکستان کے اوپر ہے. کیونکہ زیادہ تو تمام کی جتنی بھی ان کو روز مرہ کی ضروریات، اسی طرح جو دوسری آپ دیکھ لیں چیزیں ہیں، وہ پاکستان سے ہی ان کو آسان بھی ملتی ہیں. اور پرائس کمپیریزن بھی اگر کیا جائے سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے، ایک تو ان کا روٹ بھی دور ہے، تو اس لیے اگر یہ دونوں کو فائدہ ہوتا. ابھی آپ دیکھیں جو روٹ کی ہم بات کرتے ہیں جب سینٹرل ایشین اسٹیٹس کی، تو اس میں جب ٹریڈ بڑھے گا تو جتنا روٹ کا جو خرچہ ہے وہ افغانستان کو ملے گا. جس طرح کہ ہم گوادر کی پورٹ کی بات کریں گے، وہاں جتنے شپس آئیں گے تو اس کی جتنی بھی رائلٹی ہے وہ پاکستان کو ملے گی. تو اس لیے جو وہ جتنا بھی ہمارا وہ ریل کا نظام ہوگا، وہ ہمارا گیس کا نظام ہوگا، تو ان کو ان کی رائلٹی ملے گی، جس کی وجہ سے ان کو ڈالرز میں پیمنٹ ہوگی. تو یہ بہت اچھی بات اگر احساس ہو گیا تو اگر یہ ہو جاتا ہے. لیکن جس طرح آپ نے پہلے آپ سوال کیا تھا ان سے کہ بہت سے ایسے ممالک ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ دونوں جو معاملات ہیں بہتر ہو جائیں، کیونکہ اگر بہتر ہو جاتے ہیں تو وہ جو انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، جس طرح ہمارا ہمسایہ ملک ہے انڈیا ہے جو را کے ذریعے تمام چیزیں کر رہا ہے، ابھی بھی وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے کے ساتھ جو ہے یہ مذاکرات جو ہونے جا رہے ہیں، جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہو رہی ہے، انٹیلیجنس شیئرنگ ہو رہی ہے، تمام لوگوں کی جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، تو یقیناً آپ دیکھیں نا کہ آج سے 2-3 مہینے کے پہلے کے حالات اور بیانات کو دیکھیں تو آج ایک دم جتنا آپ دیکھیں سافٹ سپوکن ہو گئے ہیں دونوں، مطلب پاکستان بھی اور ان کی بھی جو آپ دیکھیں قیادتیں ہیں. ابھی تھوڑی دن پہلے جو ہے وزیر تجارت بھی آئے، پھر وزیر داخلہ بھی ان کے آئے یہاں پہ نائب. تو آپ دیکھیں گے جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہے اس نے کوئی نہ کوئی رزلٹ دیا ہے. اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو اس کا نہ صرف فائدہ پاکستان کو ہوگا بلکہ افغانستان کو زیادہ ہوگا. اور دوسری جو جتنی ہم ایفرٹ کر رہے ہیں، جتنی تمام چیزیں جو ہم لگا رہے ہیں اپنی بارڈر پہ، اور اسی طرح افغانستان بھی کر رہا ہے، تو یہی چیزیں جو ہیں ہم اپنے لوگوں پہ لگا سکتے ہیں، بزنس میں لگا سکتے ہیں، عام لوگوں کو اس کا فائدہ ہوگا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اب جو افغان حکومت ہے اور افغان طالبان انہوں نے احساس کر لیا ہے کہ الٹیمیٹلی افغان بارڈر پہ تو ظاہر ہے کہ جو دہشت گردی اکٹھے ہو رہے ہیں جو کہ مستقل جو ہے وہ پاکستان کے اندر دراندازی کرتے ہیں، اور پاکستانی فورسز جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے ان کے خلاف آپریٹ کر رہی ہیں، فتنہ خوارج کے خلاف. ہم نے دیکھا بھی ہے کئی بار ہم نے دیکھا ہمارے آفیسرز نے قربانیاں دی، ہمارے جوانوں نے قربانیاں دی اور بھرپور طریقے سے ان کا مقابلہ بھی کیا اور ان کی ان سازشوں کو ناکام بھی بنایا. حماد حسن صاحب، لیکن یہ ضروری بھی ہے افغانستان کے لیے بھی، کیونکہ اس وقت اگر آپ افغانستان کی ریکگنیشن دیکھیں تو وہاں پہ سفارت خانے تو ضرور کھلے ہیں، ان کے بھی سفارت خانے کھلے ہیں، لیکن ابھی تک باقاعدہ طور پر ریکگنیشن نہیں ہے. اور پاکستان ہمیشہ سے افغانستان کے لیے تو ہمیشہ سے ہر فورم پہ بات کرتا رہا ہے کہ آپ ان سے انگیج کریں. دیکھیے افغانستان ایک آئسولیشن میں تو چلا گیا تھا، کیونکہ وہاں پہ اندرونی صورتحال جو تھی، اور پھر طالبان
2021 में आए, फिर उनका जो रवैया था वो बहुत सख्त गिर था। लेकिन जैसे कि गोरसी साहब ने बात की कि अफ़गानिस्तान के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं है, समंदर नहीं है, ट्रेन नहीं है, कारखाने नहीं है, तो वो तो ज़ाहिर पाकिस्तानी का मुहताज है और पाकिस्तान ने एक बड़े भाई का किरदार भी अदा करना है। लेकिन जो मैं बात कर रहा था कि चेंज होते हुए डायनेमिक्स, तो अब नॉर्वे ने अफ़गानिस्तान को सफारत खाने के लिए कोई ना कोई मतलब एक रिस्पांस दे दिया है। अमेरिकन डेलीगेशन आ गया है, अफ़गानिस्तान के साथ कोऑर्डिनेशन बढ़ रही है, पाकिस्तान के साथ मामलात पहले जैसे नहीं रहे, अब तकरीबन सेम पेज पर आने लगे हैं। तो ये तो एक इब्तदाई मरहला है, ज़ाहिर है कि फौरी तौर पर हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। वहाँ पर बहुत बड़ा असलहा रह गया है, वहाँ पर वार लॉर्ड्स हैं, वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी तंजीमें हैं दहशतगर्द, तो उसका सफाया करने में और मुस्बित समत में आने के लिए अभी वक्त लगेगा। हम फौरी तौर पर तवक्को नहीं कर सकते कि यानी एब्रप्टली ये सब कुछ हो जाएगा, लेकिन एक आगाज़ हो चुका है और ये आगाज़ इंतहाई मुस्बित है। और लेकिन कम से कम ये तवक्को हम कर सकते हैं कि जो अफगान हुकूमत है वो बिल्कुल कैटेगोरिकल ये कह दे कि यहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या किसी भी सरज़मीन के ख़िलाफ़ कोई भी तंजीमें जो है दहशतगर्द तंजीमें वो ऑपरेट नहीं करेंगी और उनको इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि ये चीज़ें हम देखते नहीं आए हैं। वो जब हम बात करते हैं तो वो मुख्तलिफ हीले बहाने सामने आ जाते हैं। जी हाँ, मेरे ख्याल में जो रिसेंट डेवलपमेंट्स है विद इन अफ़गानिस्तान में हमने देखा है कि अगर ऊपर लोया पख्तिया वाले लोग हैं या हक्कानीज़ हैं या कंधारियों के दरमियान जो अब रिसेंट एक पैचअप हुआ है, तो यकीन उधर भी बातचीत हुई, क्योंकि तालिबान में भी डिवीज़न थी और हक्कानी वगैरह जो ग्रुप्स थे वो चाहते थे पाकिस्तान के साथ हमारी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो और पैचअप हो। यही अंडरस्टैंडिंग अभी कंधार से भी आई है और लगता है कि एश्योरेंसेस जो आए हैं कंधार से, स्पिरिचुअल हेडक्वार्टर्स से चीज़ें आई हैं, तो एक किस्म के हम कह सकते हैं बेहतरी। फिर देखें कि स्टैक सबके हैं, रशिया के भी स्टैक से, तो देयरफॉर उन्होंने लिस्ट से टेररिस्ट में से लिस्ट में से नाम निकाल दिया। अमेरिकन इंटरेस्ट भी है, तो उनकी भी वो कोशिश है कि अपना यहाँ पे इस्टेब्लिश करें अपना सफारत खाना। चाइना तो ऑलरेडी इस्टेब्लिश कर चुके हैं और चाइनीज़ फिर वहाँ पे रेयर अर्थ के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, तो अमेरिकन भी उसी लिए आ रहे हैं, तो उनका भी यहाँ पे स्टेक है। सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स का बड़ा स्टेक है। देखें कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, दो ममालिक है जिन्होंने इनको टेररिस्ट लिस्ट है उन्होंने भी निकाला था। सो एक किस्म की ऐसा है कि, और ये कहते हैं जब ये बातचीत हुई इसमें भी चाइना का भी एक किरदार था, ट्राइलेटरल एंगेजमेंट्स भी हुई हैं पाकिस्तान, चाइना और अफ़गानिस्तान के। सो मेरा ख़्याल में सब के स्टेक्स भी थे। तो और देखें कि तालिबान भी चाहते हैं इंटरनेशनल रिकग्निशन। कहा गया है जब तक आप ये चीज़ें फुलफ़िल करेंगे दोहा अकॉर्ड की इम्प्लीमेंटेशन होगी और बाकी ये चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के कंसर्न से एड्रेस करेंगे तो आपको फिर रिकग्निशन मिलेगी। तो फिर ख़वातीन के एजुकेशन बहुत सारे हैं, मेरे ख्याल में इन सब चीज़ों पे एक स्टार्ट ले चुके हैं, तो हम तवक्को कर सकते हैं थिंग्स आर गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। जी सर, एक मिनट देखिए, इंटरनेशनल रिकग्निशन तो फौरी तौर पर मिलना शुरू हो चुका है। जिस तरह नॉर्वे की बात हमने की, सिराजुद्दीन हक्कानी पर हेड मनी मुकर्रर थी, कोई 10 लाख डॉलर तकरीबन। उनके भाई अजीज़ हक्कानी पर भी थी, उनके कज़न अनस हक्कानी पर भी थी, वो तमाम हटा दिए गए हैं। टेररिस्ट लिस्ट से भी उनके नाम हटा दिए गए हैं। जो मेरे इन्फॉर्मेशन है, तो जब उम्रे से वापस आ रहे थे यूएई में कुछ मुज़ाकरात भी उनके साथ डायरेक्ट हुए हैं, तो मामलात उस सम बढ़ रहे हैं कि एक रिकग्निशन मिल रही है इंटरनेशनल सतह पे। ठीक है। बहुत शुक्रिया हमाद हसन साहब और बाबर गोरसी साहब, आप हमारे साथ इस सेगमेंट के लिए मौजूद रहे। हमें एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद पाकिस्तान इंगेज कर रहा है, अब बांग्लादेश के साथ भी ताल्लुकात में पेशरफ्त हुई है। एक ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ्त हुई है। पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच इस वक्त बांग्लादेश के दौरे पर हैं और बांग्लादेशी सेक्रेटरी खारजा से भी उनकी मुलाकात हुई है। उबूरी सरबरा डॉक्टर मोहम्मद यूनुस से भी उनकी मुलाकात हुई है। दोनों तरफ से ताल्लुकात में बढ़ावे पर इत्तेफाक किया गया है। दोनों तरफ तिजारत को भी बढ़ाना चाहते हैं, सरमायाकारी के हवाले से भी ताल्लुकात को फ़रोग़ देना चाहते हैं। बांग्लादेश के उबूरी सरबरा डॉक्टर मोहम्मद यूनुस का कहना है कि वो पाकिस्तान के साथ तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात और दो तरफ़ा ताल्लुकात को आगे बढ़ाना चाहते हैं।
یقینی طور پر 15 برس بعد سیکٹری خارجہ سطح پر ملاقات ہوئی ہے پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان. یہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے لیے ایک انتہائی اہم پیش رفت ہے. اس سے پہلے ہی اگر ہم دیکھیں تو پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تجارتی تعلقات کا آغاز ہو چکا ہے. پاکستان سے کئی شپس جا چکے ہیں اور وہ بنگلہ دیش کے چٹاگانگ جو پورٹ ہے اس پر وہ لنگر انداز ہو چکے ہیں. لہٰذا ایک طرح سے تجارت کا آغاز ہو گیا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں ان تعلقات میں مزید بہتری بھی آ سکتی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان، اور ہمیں جوائن کر رہے ہیں ویڈیو لنک پر سابق سیکٹری خارجہ جناب جوہر سلیم. بہت شکریہ جوہر سلیم صاحب. 15 برس بعد سیکٹری خارجہ ملاقات ہوئی ہے اور یہ ظاہر ہے خارجہ سطح پر اگر انتظامی معاملات کو ہم دیکھیں تو یہ ایک اعلیٰ ترین ملاقات ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے آنے والے دنوں میں تعلقات کو؟ جی بالکل، یہ جو ہے فارن سیکرٹری لیول کنسلٹیشنز ان کو کہتے ہیں، اور یہ 6th راؤنڈ تھا اس کا، اور اس میں ایک تعطل آ گیا تھا بہت ہی سالوں سے، جس طرح آپ نے کہا. تو یہ اتنے سالوں کے بعد پھر یہ دوبارہ ریزیوم ہوا ہے اس لیول پہ ڈائلاگ، اور یہ بہت اہم ہوتا ہے کیونکہ اس میں ہوتا ہی ہے کہ اس لیول پہ جو پورے ریلیشنز ہوتے ہیں پولیٹیکل، اس میں اکنامک، ٹریڈ، انویسٹمنٹ، کلچرل، سارے جو ڈائمینشنز ہیں اس کا ریویو کیا جاتا ہے، اور پھر دیکھا جاتا ہے کہ کن کن شعبوں میں کہاں پہ ضرورت ہے اور انسٹیٹیوشنل میکنزمز بنانے کی، اور پھر آئیڈیاز ایکسپلور کیے جاتے ہیں تعاون کو مزید بڑھانے کے لیے. تو یہ بہت ضروری تھا. اس سے پہلے جو پرائم منسٹر جو ہے دونوں ملکوں کے، ان کی ملاقاتیں آپ کو پتہ ہو چکی ہیں، لیکن وہ انٹرنیشنل فورا پہ ہوئی تھیں مختلف جگہ پہ 2 بار، وہ بھی مل چکے ہیں. ابھی جو ڈپٹی پرائم منسٹر کا دورہ جو متوقع ہے اسی مہینے کے آخر میں 22 اپریل کو انفیکٹ، تو وہ بھی بہت اہم ہوگا. ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر کا جو دورہ ہے، اور یہ اب اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں، ایک تو یہ ہائی لیول کانٹیکٹس اتنے زیادہ فریکوینٹ اب ہو رہے ہیں. دوسری چیز یہ ہے ٹریڈ ریلیشنز، جو جس طرح سے ایک ڈائریکٹ ٹریڈ ریلیشنز جس طرح سے ان میں ریزمپشن اور انہانسمنٹ ہو رہی ہے، آلموسٹ $1 بلین کے قریب جو ٹریڈ متوقع ہے. تو اور اس میں ٹریڈ سرپلس بھی خاصا پاکستان کے حق میں ہی ہے. پھر یہ ہے کہ دونوں ملکوں نے پچھلے دنوں میں ویزا جو ریسٹرکشنز تھیں وہ جو بنگلہ دیش کی طرف سے تھیں پاکستان پہ، ان کو بھی ختم کیا گیا. پھر جنوری میں پاکستان بنگلہ دیش بزنس کاؤنسل بھی سیٹ اپ کی گئی. پھر اسی طرح اور بھی یہ آپس میں یہ بھی طے پایا کہ کلچرل اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس اور جو باقی ہیں وہ بھی بڑھائے جائیں گے. تو یہ بہت ہی خوش آئند ہے، کیونکہ اس سے پہلے جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ جب حسینہ واجد پرائم منسٹر تھیں تو اس وقت ایک انفارچونیٹلی جو، اور یہ سمجھا جاتا ہے بنگلہ دیش میں بھی کہ ان کا پرسنل ونڈیٹا تھا پاکستان کے خلاف، اور ان کے ٹائم پہ بنگلہ دیش جو وہاں پہ ایک فیلنگ تھی بنگلہ دیش میں کہ وہ ایک کلائنٹ سٹیٹ بن رہا ہے آلموسٹ انڈیا کی، اور انڈیا کا بہت ہی زیادہ عمل و دخل ہو گیا اور انٹرفیئرنس ہو رہی ہے بنگلہ دیش کے اندرونی معاملات میں بھی. تو اس کی وجہ سے، اور اسی کا باقی چیزوں کے علاوہ اسی کا بھی ایک ریاکشن سمجھ وہ پھر سامنے آیا، جو وہاں پہ ایک بالکل ایک ریولوشن آیا. تو لیکن اب جو خوشائند چیز ہے کہ اب جو پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات ہیں وہ ایک بڑے بیلنسڈ اور ایک بڑے فرینڈلی اور پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو اپروچ کے ساتھ ہیں دونوں طرف سے. اور اس میں دونوں ملکوں کے لیے بہت ہی ایک جو ہے ایک سینرجی کی سچویشن ہے، ایک ون ون سچویشن ہے. بیکاز جب ٹریڈ بڑھے گی آپس میں، ٹورزم بڑھے گا، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس بڑھیں گے، کلچرل ایکسچینجز بڑھیں گے، انویسٹمنٹ کوآپریشن بڑھے گا، تو اس کا دونوں سائڈز کو ہی فائدہ ہوگا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. بریگیڈیئر صاحب، یہ اسٹریٹجک تعلقات کی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں، آگے چل کے بہت امپورٹنٹ ہوگا اس پورے خطے کے حوالے سے بھی. جی ہاں، ایگزیکٹلی. دیکھیں کہ جس طریقے سے تعلقات جب اسٹیبلش ہوئے ہیں تو اس کے بعد ہم نے دیکھا ان کے ملٹری ڈیلیگیشن یہاں پاکستان میں وزٹ کرنے آئے ہیں، اور 2 ڈیلیگیشنز آئے، ان کے ایئر فورس کے لوگ آئے ہیں، ان کے ملٹری کے لوگ یہاں پہ آئے ہیں. اور پھر جس طریقے سے ٹرسٹ جو فوراً اسٹیبلش ہوا ہے بٹوین دی 2 کنٹریز، اور اسپیشلی دیکھیں 71 کے جتنے نشانات تھے، سمبلس تھے، دے ہیو بین بلڈوزڈ، اور ان کو گراؤنڈ پہ لے آئے ہیں. تو وہ جو 2 نیشن تھیوری جو لوگ بات کر رہے تھے تو وہ بھی نلیفائی ہوا، اور انہوں نے ثابت کر دیا کہ ان کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. اب جب یہ حالات جس طرح جوہر صاحب نے کہا کہ 2 دفعہ ملاقات ہوئی، ایک دفعہ سائیڈ لائنز پہ نیو یارک میں ملاقات ہوئے، سیکنڈ کائرو میں ان کی ملاقات ہوئی تھی. اب آمنہ بلوچ گئی ہوئی، اس کے بعد ہمارے فارن منسٹر بھی جا رہے ہیں. تو اس سے یہ اب میرا خیال 15 سال کے بعد فرسٹ ٹائم کو ایسا ہمارا پاکستانی
ऑफिशियल जाके विज़िट करेगा हायर लेवल पे, जो जो मिनिस्टर भी है, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी है, तो एक बड़ा अच्छा मैसेज जाएगा। लेकिन खलबली इंडिया में मची हुई, उसकी इम्प्लीकेशन वो समझ रहे हैं कि जिस तरीके से वहाँ पे डेवलपमेंट्स हुई हैं तो वो उनको ख़तरा है। स्पेशली नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की जब बात आती है, 7 सिस्टर स्टेट्स की बात होती है, क्योंकि साथ के साथ स्टेट्स में ऑलरेडी दे आर स्ट्रगलिंग फॉर इंडिपेंडेंस है। और फिर ये वो लोग समझते हैं कि हम मेन लैंड इंडिया से वी आर डिफरेंट, वो मंगोलाइट हैं, मोस्टली क्रिश्चियंस हैं, मुस्लिम्स हैं, ट्रेडिशनल लोग हैं जो हिंदू बिलीफ्स हैं, लेकिन वो डिफरेंट है फ्राम उनसे। तो ये सारे फैक्टर है। एक रास्ता है जो बांग्लादेश के अंदर में सलीगरी कॉरिडोर है, तो उनको ख़तरा, ऊपर चाइना बैठा हुआ है, नीचे अब बांग्लादेश भी आ गया, तो चाइना के ख़तरे से बचने के लिए उन्होंने बांग्लादेश के अंदर से एक रास्ता दिया हुआ था टू एक्सेस नॉर्थ, तो वो भी उनके हाथ से निकल गया। सो स्ट्रेटेजिकली मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से सेट बैक है इंडिया के लिए। लेकिन दोनों ममालिक जब पाकिस्तान बांग्लादेश की बात हैं तो वो पुराने जो हमारे मिसअंडरस्टैंडिंग थे, मिथ्स थे, वो इससे ख़त्म होंगे। जौहर सलीम साहब, अब ज़ाहिर है हमने देखा कि यूएन सेशन में मुलाकात हुई, फिर कायरा में मुलाकात हुई, बॉडी लैंग्वेज हमने तो देखा कि बड़ी स्माइलिंग, बड़ी अच्छी थी, लेकिन एक सफारतकार की हैसियत से आप फरमाइएगा कि जब ये मुलाकातें हुई थी डॉक्टर यूनुस की, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की, तो बॉडी लैंग्वेज आपने क्या देखी, किस तरह से देखी? और फिर ज़ाहिर है कि हम चाहेंगे कि ग्लोबली पाकिस्तान और बांग्लादेश इस रीजन के अंदर, ज़ाहिर है सार्क भी है, उसके हया के लिए जो और फोरम्स हैं वहाँ पे ये दोनों ममालिक क्या किरदार अदा कर सकते हैं? जी बिल्कुल, उसमें जो उसका टोन और टेनर था उन मुलाकातों का, और जो उसमें आप डिमांड कह रहे हैं, बॉडी लैंग्वेज जिसको आपने कहा, वो भी सब बहुत पॉजिटिव था। डॉक्टर यूनुस जो हैं वो बहुत ही बैलेंस्ड हैं, और उनका फोकस जो होता है हमेशा वो इकोनॉमिक साइड पे बहुत ज़्यादा और डेवलपमेंट साइड पे, बल्कि उन्होंने तो उनका वो जो ग्रामीण बैंक था, जो माइक्रो फाइनेंस, उसने तो बांग्लादेश में एक रेवोल्यूशन लेके आया था, और उनको आपको पता है नोबेल प्राइज़ भी मिला था उससे। तो बहुत ही एक काबिल और अहल लीडर हैं वो। और यहाँ तक आपने इसकी बात की सार्क के अहया की, तो बिल्कुल इस वक्त जो सार्क के सेक्रेटरी जनरल हैं उनका ताल्लुक भी बांग्लादेश से है, और इनफैक्ट वो पाकिस्तान आए भी थे कुछ माह पहले, बल्कि हमने उनको मेरे से भी वो उनकी मुलाकात हुई थी, एक हमने सेमिनार भी मुनक्किद किया था जो इसी चीज़ पे था कि किस तरह से सार्क को रिवाइव किया जाए, किस तरह से उसको रीइन्विगरेट किया जाए। बिकॉज देखें, ये बहुत अफसोस का मुकाम है कि साउथ एशिया, जो कि दुनिया का सबसे पॉपुलस रीजन है, दुनिया का हर चौथा शख्स जो है वो साउथ एशिया में रहता है, लेकिन वो साथ ही साथ दुनिया का सबसे जो है ना, सबसे कम इंटीग्रेटेड या लीस्ट इंटीग्रेटेड रीजन भी है। सिर्फ 5% ट्रेड जो है साउथ एशिया के मुल्कों की वो इंट्रा रीजनल है आपस में। तो वो उसमें गुंजाइश जो है बहुत ही ज़्यादा है इस चीज़ की, कनेक्टिविटी की, आपस में ट्रेड की, इन्वेस्टमेंट कॉपरेशन की, आपस में टूरिज्म की। और उससे पूरे देखें, हमारे सामने ये सब मिसालें हैं, यूरोपियन यूनियन है, आसियान है, नाफ्टा है, किस तरह से जब ये रीजनल इंटीग्रेशन ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, जब ये फली फूली इन्होंने प्रॉस्पर किया, तो उन सारे जो उस मुल्क में जितने उन रीजन्स में जितने भी मुल्क थे, उन सब ने भी बहुत प्रॉस्पर किया। तो साउथ एशिया को बिल्कुल ज़रूरत है कि यहाँ पे, और सार्क जो है उसके एक फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन होने में एक बड़ी रुकावट जो थी, वो इंडिया का एक बड़ा हेजेमोनिक किस्म का पोस्चर था, और थोड़ा सा कॉन्डिसेंडिंग एटीट्यूड था जो बाकी सब मुल्क हैं साउथ एशिया के उनकी तरफ। और उससे भी वाज़ह होता है कि इस वक्त इंडिया के ताल्लुकात जो अपने सारे हमसाया मुल्क हैं, बेशक वो पाकिस्तान है या बांग्लादेश है या नेपाल है या मालदीव्स हैं, किसी के साथ भी, श्रीलंका है, किसी के साथ भी आइडियल नहीं है। तो सार्क के अब जो कोशिश होगी उसको दोबारा से रिवाइटलाइज करने के लिए, उसमें बांग्लादेश के जो सेक्रेटरी जनरल थे उन्होंने बिल्कुल इस इत्तेफाक किया था, और अब ये जो सारी ट्रांजिशन आई है बांग्लादेश में उसकी, और आपको पता है बांग्लादेश के उनके ही तजवीज़ पे ये सार्क जो है वो कायम भी हुई थी। उस ज़माने में तो ज़ाहिर सदर ज़ियाउर रहमान थे, फिर बाद में जो जनरल इरशाद थे, तो बाद में फिर ये थोड़ी डोमेंट हो गई। तो अब जबकि बांग्लादेश के ही सेक्रेटरी जनरल हैं, और बांग्लादेश चाहता है कि इसको दोबारा से, और पाकिस्तान भी बहुत कीन है इसके लिए, तो और बाकी भी जो सारे मुल्क हैं साउथ एशिया के, तो इंशाल्लाह इसकी जो इस वक्त रिवाइटलाइज करने की कोशिशें जो हैं, उनकी कामयाबी का जो इम्कान है वो पहले से बेहतर होगा इंशाल्लाह। वो बेहतर होगा, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं ब्रिगेडियर साहब। और ये बात तो दुरुस्त है कि भारत ने अपने तमाम पड़ोसी ममालिक के साथ ताल्लुकात तो ख़राब किए हुए हैं,
लिहाजा ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पूरी जी खित्ते हाँ में। बिल्कुल देखें सार्क जिस तरह उन्होंने बात की है कि बड़ा इंपॉर्टेंट फोरम था और जिसको इंडिया की वजह से और अपने एक हटदर्मी की वजह से उन्होंने किया था और किसी से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। तो मेरे ख्याल में एक टाइम आया है कि पाकिस्तान बांग्लादेश के इंपॉर्टेंट मुल्क है, बड़े मुल्क है, दे कैन प्रिवेल और जो हमारे ट्रेड के स्पेशली जो कॉपरेशन है, कनेक्टिविटी के इश्यूज हैं, इन ममालिक के एक्टिव हैं, उससे ये चीज़ें एड्रेस हो सकती हैं एंड वी कैन रीएक्टिवेट जो सार्क। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। वक्त भी ख़त्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर मसूद साहब आपका। जौहर सलीम साहब आपने भी हमें ज्वाइन किया, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात में बहुत सी नई जहतें हैं क्योंकि पाकिस्तान तिजारत, इलाकाई राब्ते और सार्क के मामलात में ज़ाहिर है कि ख्वाहिशमंद होगा कि बांग्लादेश के साथ वो आगे बढ़े, जबकि बांग्लादेश जो है वो पाकिस्तान के ज़रिए बहुत से दीगर ऐसे ममालिक हैं जिनमें ईरान है, मशरिक़ वस्ता है और वस्त एशियाई ममालिक हैं जिनके साथ वो ताकारी बढ़ाना चाहेगा। तो बहुत अहम ये डेवलपमेंट है। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।